اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز طلبہ و طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارا آج کا موضوع ہے قصیدہ شہر آشوب۔ یہ قصیدہ مرزا محمد رفیع سودا نے لکھا ہے۔ تو پہلے ہم بتاتے ہیں کہ شہر آشوب سے کیا مراد ہے۔ شہر آشوب سے مراد وہ شہر جس میں تباہی اور بدحالی ہو۔ اب آتے ہیں پہلے شعر پر۔ پہلا شعر ہے: اب سامنے میرے جو کوئی پیر و جواں ہے، دعویٰ نہ کرے یہ کہ میرے منہ میں زباں ہے۔ اس میں جو مشکل الفاظ ہیں وہ ہیں پیر یعنی بوڑھا۔ ایک اور لفظ ہے دعویٰ یعنی مطالبہ۔ تو آتے ہیں تشریح پر۔ مرزا محمد رفیع سودا قصیدہ کے مطلب میں فرماتے ہیں کہ اس شہر دلی کا کوئی جوان یا بڈھا میرے سامنے یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ مجھ میں بولنے کی جرت ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ شاعر یعنی سودا میں صرف بولنے کی ہمت ہے، باقی سبھی قوت اور طاقت نہیں رکھتے کچھ کہنے کی، حالانکہ ان کے پاس بھی زبان ہے۔ آتے ہیں دوسرے شعر پر۔ دوسرا شعر ہے: میں حضرت سودا کو سنا بولتے یارو، اللہ رے کیا نظم بیاں ہے۔ شاعر اس شعر میں اپنے یار دوستوں سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ سودا کے نظم خوانی کا کیا کہنا۔ اس کی شاعری کا انداز ہی انوکھا اور نرالا ہے، انداز بیاں ان کا خوبصورت ہے۔ میں نے ان کے اندر چھپے ہوئے شاعر کو بولتے ہوئے سنا ہے۔ یہ تھی دوسرے شعر کی تشریح۔ اب آتے ہیں تیسرے شعر پر۔ تیسرا شعر ہے: اتنا میں کیا عرض، اتنا میں کیا عرض کہ فرمائیے حضرت، آرام سے کٹنے کی طرح کوئی بھی یاں ہے۔ یاں یعنی یہاں، عرض بات، عرض مانے کہنا، کچھ کہنا، بات کہنا، یاں مانے یہاں۔ آتے ہیں تشریح پر۔ مرزا محمد رفیع سودا فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے اندر چھپے ہوئے شاعر سے پوچھا کہ کیا یہاں اس دلی کے شہر میں کوئی آرام و سکون سے اپنی زندگی کاٹ رہا ہے، امن و سکون سے راحت کی سانس لے رہا ہے۔ کم از کم اس شہر دلی میں کوئی فارغ البال نہیں، یعنی کوئی اس مصیبت سے آزاد نہیں ہے، بلکہ ہر ایک متنفس ڈر اور خوف کے ماحول میں جی رہا ہے۔ اب آتے ہیں چوتھے شعر پر۔ چوتھا شعر ہے: سن کر یہ لگے کہنے کہ خاموش ہی رہ جا، اس امر میں
कासिर तो फरिश्ते की जुबां है। शायर मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा इस शेर में फरमाते हैं कि अंदर छुपे हुए शायर ये सुनकर कहने लगा कि बस खामोश रहो इस बारे में कि दिल्ली में लोगों की हालत कैसी है। जो फरिश्ता सिफत इंसान इस दिल्ली में रह रहे हैं वो भी दिल्ली की मौजूदा हालत बयां करने से लाचार नज़र आ रहे हैं। हर किसी की ज़ुबान पर सुकूत तारी है, खामोशी तारी है। अब आते हैं 5वें शेर पर। 5वां शेर है, क्या क्या मैं बताऊं कि ज़माने में कई शक्ल है, वजह मुआश अपनी सो जिसका ये बयां है। शायर इस 5वें शेर में फरमाते हैं कि मैं तुम्हें यहाँ के लोगों की रोज़ी रोटी कमाने के बारे में बताता हूँ कि वो किस तरह गुज़र बसर करते हैं। उनका ज़रिया मुआश बताने जा रहा हूँ, तो ध्यान से सुनिएगा। ये था 5वां शेर। अब आते हैं 6ठे शेर पर। 6ठा शेर है, घोड़ा ले अगर नौकरी, घोड़ा ले अगर नौकरी करते हैं कसू की, घोड़ा ले अगर नौकरी करते हैं कसू की, तनख्वाह का फिर आलम बाला पे निशान है। यहाँ इस शेर में कसू यानी किसी आलम बाला होता है मालिक का आलम। यहाँ पर जो इस नौकर का मालिक है उससे मुराद है। तो आते हैं तशरीह पर। शायर फरमाते हैं कि जो सिपाहियों का काम करते हैं और घोड़ा लेकर अपनी रोज़ी रोटी कमाते हैं, उन्हें वक्त पर उजरत या तनख्वाह मालिक से नहीं मिलती है। मालिक खुद तंगदस्त हो गया है तो वो अपने मुलाजिम को वक्त पर उजरत नहीं दे पाता। हर कोई लाचार हो चुका है, चाहे मालिक हो या नौकर। अब आते हैं 7वें शेर पर। 7वां शेर है, गुजरे है सदा यूं, गुजरे है सदा यूं, अल्फ वदाना की खातिर यह ऐन लाम फे, अल्फ वदाना की खातिर शमशीर जो घर में तो सिपर बुनिए के यहाँ है। इस शेर में जो मुश्किल अल्फाज हैं वो है अल्फ वदाना, घास मवेशियों का चारा, उसको अल्फदाना कहते हैं। तो एक और लफ्ज़ है सिपर, सिपर के माने डाल, सिपर। तो एक और लफ्ज़ है बुनिया, बुनिया होता है जो आटा दाल वगैरह बेचता है। तो आते हैं तशरीह पर। शायर मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा इस शेर में फरमाते हैं कि घोड़े के चारा घास वगैरह का बंदोबस्त करने में ही घोड़ेबान का वक्त गुजर जाता है। यहाँ पर शायर मिसाल देकर समझा रहा है कि अगर घर में तलवार है तो उस की डाल खाने पीने की चीज़ों की इवज़ उधार चुकाने में गिरवी रखी पड़ी है। यानी ज़िंदगी गुजारना यहाँ पर इस शहर में
بہت ہی کار درد والا معاملہ بن گیا ہے۔ یہ تھا آج کا ویڈیو، تو اگلے ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت، خدا حافظ۔